नाज़रीन, प्रोग्राम में इस वक्त हमें ज्वाइन कर रहे हैं साबिक वफाकी वजीर, सीनियर सियासतदान, एक्स सियासतदान बल्कि कह लीजिए, असद उमर साहब इस वक्त हमें ज्वाइन कर चुके हैं। असद साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। एंड आई स्टैंड करेक्टेड, मैंने उसको फ़ौरन रेक्टिफाई किया क्योंकि आपने कहा कि आपने सियासत से अलहदगी गई, आपने काफ़ी अरसे पहले ही ऐलान कर दिया था। बट टू बिगिन विद असद साहब, आज आपकी ट्वीट नज़र से गुजरी। आपको पता है न्यूयॉर्क सिटी के जो मेयर इलेक्ट हुए हैं वो पहले साउथ एशियन मुसलमान और इतने यंग जो है वो मेयर इलेक्ट हुए हैं। उसके हवाले से बड़ी ट्वीट्स भी आ रही हैं, आपने भी ट्वीट किया और आपने कहा कि जी वर्ल्ड इज़ चेंजिंग। बिलावल साहब ने ट्वीट किया, उनको रोटी कपड़ा मकान का अपने वो जो है अपना स्लोगन याद आ गया उनके इलेक्ट होने पर। ये लोग जो हैं इसको क्यों एसोसिएट कर रहे हैं इस पूरे इनके इलेक्शन को? पाकिस्तान में यहाँ पे बड़ी सेलिब्रेशंस यहाँ पर बज़ाहिर तो नज़र आ रहा है, हर कोई इस चीज़ पे बड़ा खुश नज़र आ रहा है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान में जो एक तो जाहिर है कि साउथ एशिया से हैं, मुसलमान हैं, तो वो एक शनाख्त की बात है कि लोग आइडेंटिफाई करते हैं उनके साथ। फिर उसके अलावा जो उन्होंने पॉलिसी अडॉप्ट की, खास तौर पे इजराइल के ऊपर बिल्कुल ही अनअपॉलोजेटिक स्टैंस लिया। उनसे पूछा गया कि भाई ये जब, क्योंकि आलमी जो कोर्ट है, अदालत है, उससे सजा याफ्ता है नेतन्याहू, उन्होंने कहा कि जी अगर वो अक़वाम मुत्तहिदा के सेशन के लिए न्यूयॉर्क आएंगे तो आप क्या करेंगे? उसने कहा मैं उठा के उसको जेल में डाल दूंगा। क्योंकि तो वो जो उन्होंने बिल्कुल एक वाज़ेह पोजीशन ली, और इस वक्त जो दुनिया में 21वीं सदी का सबसे बड़ा जेनोसाइड हो रहा है, सबसे बड़ा कत्लेआम हो रहा है, उसके ऊपर अमेरिका में खड़े होकर पोजीशन ली, और फिर वो पोजीशन लेके उस न्यूयॉर्क के अंदर कामयाबी हासिल की जहां पर जेरूशलम से ज्यादा ज्यूज रहते हैं। और अमेरिका के कोई भी एक शहर जिस सबसे ज्यादा ज्यूज रहते हैं वो न्यूयॉर्क है, और ज्यूज से भी उनको सपोर्ट हासिल हुई। तो वो जो मैं कह रहा था ना कि दुनिया बदल रही है, जी, अमेरिका के 40 साल से कम उम्र के 70% लोग जो हैं वो समझते हैं कि फलस्तीनियों के साथ जुल्म हो रहा है। और यही सूरत हाल जो है वो सारी वेस्टर्न यूरोप के अंदर, मगरबी दुनिया में हो चुकी है। तो इसलिए मेरे ख्याल में बहुत बड़ी चीज है कि मोमदानी जैसे सिर्फ बैकग्राउंड का नहीं, मोमदानी की पॉलिटिकल पोजीशंस जो वो रखते हैं, जोरान मोमदानी, उसके ऊपर इलेक्ट होना न्यूयॉर्क में बहुत बड़ी बात है। और असद साहब, जहाँ पर आप कहते हैं कि दुनिया तब्दील हो रही है और पाकिस्तान के फिर जब हालात देखे जाए तो आपको लगता है कि एक फैक्टर ये भी लोग बहुत शिद्दत से महसूस कर रहे होंगे कि जिस तरह से एक विक्ट्री विच इज़ अर्नड बाय द पीपल, विच इज़ रिस्पेक्टेड बाय द सिस्टम, विच इज़ एक्सेप्टेड विद ग्रेस, ये फैक्टर पाकिस्तान में मिसिंग, और इससे हम कितना दूर चले गए? ये तो इससे हम हमेशा दूर थे, और अब उसके करीब जाने के बजाय हम मजीद दूर जा रहे हैं ना। अभी तो जो हमारे सूरत हाल पैदा हुई है, ऐसी तो दहाइयों से पाकिस्तान के अंदर नहीं थी, परफेक्ट सिस्टम पाकिस्तान में भी नहीं था। लेकिन अब जो सूरत हाल है, जहाँ अवाम की राय जो है, अवाम का वोट जो है वो मानी कुछ नहीं रखता, तो इतने बुरे हालात तो पाकिस्तान में बहुत ही दहाइयों के बाद हुए हैं। और बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि वहां पे एक अवाम में से, और उनका जो ये तो मैं इंटरनेशनल की पोजीशन की बात कर रहा था, अगर जो उनके डोमेस्टिक लोकल इशू था तो उसकी उनकी कैंपेन देखें तो उसकी कैंपेन की बुनियाद क्या थी? वो एक आम शहरी के लिए, एक मुतवसत तबके के शहरी के लिए उन्होंने इश्यूज को रेज किया। और मुखालफत किसकी की? न्यूयॉर्क के और अमेरिका के अमीर तरीन लोगों की, जिनमें से एक डोनाल्ड ट्रंप हैं, वो भी न्यूयॉर्क से ताल्लुक रखते हैं, और डोनाल्ड ट्रंप ने धमकियां भी दी। उन्होंने कोमो, जो कि उनकी रिपब्लिकन पार्टी के बनी है, उनको भी सपोर्ट किया। तो उन्होंने एक पावर स्ट्रक्चर को टेक ऑन किया, नौजवानों की सपोर्ट की बुनियाद के ऊपर किया, मुतवसत तबके की सपोर्ट की बुनियाद के ऊपर किया, और सिस्टम ने उसको इजाजत दी कि वो कामयाब हुए वहां पर। और असद साहब, आपने जिस तरह से ये भी मेंशन किया कि जिस तरह हम दूर चले गए हैं कि मैंडेट का ना एहतराम किया जा रहा है, ना वो ग्रेसफुली एक्सेप्ट किया जाता है, सिस्टम जो है वो उसके हवाले से एक ऐसी रेजिस्टेंस नज़र आती है। इसमें एक फैक्टर आप समझते हैं कि आजकल जो हालिया दिनों में 27वीं आईनी तरमीम के हवाले से जो बातें हो रही है, और अब उसको बाकायदा तौर पे टेबल भी करने की हवाले से कहा जा रहा है कि जुमे को पेश किया जाएगा, आपको लगता है वो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कह रहे थे कि ये जो 26वीं आईनी तरमीम जिस तरह से लेकर आई गई, अब 27वीं आईनी तरमीम में भी जो है वो हमें शायद माशी इस्तेहकाम, अवाम की तरक्की और खुशहाली, सियासी इस्तेहकाम, और उसके लिए एक संगे मील की हैसियत जो है वो रखते हुए नजर आएगी ये 27वीं आईनी तरमीम आम आदमी के लिए? अच्छा, वो आज मेरी जो दूसरी ट्वीट है, अगर आप उसको देख ले, जी, जिसके अंदर मैंने हुकूमती आदाद-ओ-शुमार है, हमारे पास तो अपने कोई आदाद-ओ-शुमार तो होते नहीं, हुकूमती आदाद-ओ-शुमार है कि बड़ी सनतों की पैदावार जो है वो उससे कम हो गई है जो 4 साल पहले थी। बरामदात जो है वो गिरती चली जा रही हैं, दरामदात में तेजी से इजाफा हो रहा है, यानी बैरूनी खसारे के अंदर इजाफा हो रहा है।
महंगाई दोबारा बढ़ना शुरू हो गई है। पिछले 2-3 माह से आप देख रहे हैं बतदरीज महंगाई के अंदर इजाफा होता चला जा रहा है। ज़राअत का सत्यानाश है इस वक्त। किसान जितनी शदीद मुश्किलात का शिकार है, वो सालों से इतनी मुश्किल उसने नहीं देखी थी। अवाम तकलीफ के अंदर है, अवाम बेरोजगारी और महंगाई से पिसे हुए हैं, और वो ऐसे शादियाने बजाते हैं, समझ नहीं आती कि ये इसी मुल्क में रहते हैं, इनको पता ही नहीं कि मुल्क के अंदर क्या हो रहा है। लेकिन असद साहब, जब ये स्टेबिलिटी पे इतना जोर देते हैं कि इस्तेकाम फिर क्या इनकी जिंदगियों में आ रहा है? वो इस्तेकाम जो है उनका मतलब ये है कि अगर मैं कुर्सी से चिमड़ा हुआ हूं तो ये इस्तेकाम है। तो उनकी जात के अंदर तो जिस दिन उन्होंने अपने जराइम का सामना करना था, उनके ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी, उस दिन वो वजीर आजम की कुर्सी पे बिठा दिए गए थे। तो उनकी जिंदगी में तो बहुत इस्तेकाम है। राइट, बट असद साहब, आपको क्या नज़र आ रहा है कि ये 27वीं आईनी तरमीम भी बहुत जिस तरह क्लेम किया जा रहा है कि बड़ी एक स्मूथ सेल हमें नज़र आएगी, स्मूथली पास हो जाएगी, और ये जो बिलावल साहब हैं जो कि इसको पब्लिक डोमेन में भी लेकर आए सबसे पहले, उसके पीछे भी आपको क्या नज़र आ रहा है कि कोई एक बहुत स्मार्ट मूव पीपल्स पार्टी की तरफ से खेली गई है? अच्छा, जो दो मुख्तलिफ बातें, एक तो क्या वो पास करा लेंगे, डंडे के जोर पे हो जाएगी, नहीं होगी तो खरीद लिए जाएंगे लोग, वो किसी न किसी तरीके से पास तो करा देंगे। लामानी है कानून, वैसे ही कोई आपको नजर नहीं आता। तो कानून में तब्दीली से अवाम की जिंदगी में, अवाम से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जो पूरी जो 27वीं तरमीम आ रही है, इसकी अवाम की जिंदगियों से कोई ताल्लुक नहीं है। बिलावल जो है, उन्होंने जो अपनी ट्वीट की है, वो जरदारी साहब की बड़ा मेरे ख्याल में बड़ी होशियारी से वो सियासत करते हैं। उनको पता है इसके अंदर कुछ पहलू ऐसे हैं जिसके ऊपर सिंध के अंदर खासतौर पर शदीद रद्द अमल होगा, इसलिए उन्होंने पटारी से बाहर निकाल दी बात, बिल्ली थैले से बाहर ले आए। और अब उनकी उम्मीद ये होगी कि सिंध के अंदर से इसके खिलाफ आवाजें उठेंगी। तो वो जब नेगोशिएशन के लिए बैठेंगे, वो कहेंगे कि हाँ, हम तो सोच रहे थे कि आपकी मदद करें, लेकिन ये नहीं हो सकता। मेरे ख्याल में होगा ये भी मुमकिन है कि आप ये कह सकते हैं जान के कुछ चीजें ऐसी डाली गई हैं इसके अंदर जो मुज़ाकरात के अंदर खत्म कर दी जाएं। तो उसके बाद जरदारी साहब और बिलावल भुट्टो सिंध के अवाम के सामने कहेंगे, देखो हमने तुम्हारा जंग लड़ा, तुम्हारे लिए जंग लड़ी, और ये चीजें हमने रुकवा दी हैं, तो इसलिए बाकी बातें जो है ना वो अच्छे बच्चों की तरह मान जाओ। और आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग देर ऑन द सेम पिच? बुनियादी तौर पे देखें, उनका सर्वाइवल जुड़ा हुआ है ना। पीपल्स पार्टी जो है वो ज्यादातर सीट्स जो इस वक्त असेंबली में लेकर बैठे हुए हैं, वो ज्यादातर उनकी जीती हुई सीटें। कुछ उन्होंने खामखाई में कराची और हैदराबाद के अंदर डंडी मारी है, पता नहीं क्यों की है। वो वैसे ही उनकी सिंध में हुकूमत जो है वो जेन्युइन बन जाती है उनकी। लेकिन जो वफाकी निज़ाम है, जहां से उनको ये सारा कवरेज मिल रहा है, उनके केसेस धड़ाधड़ जो खत्म हो गए हैं, जो तमाम आसाइशें मिल रही हैं, अब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत लगता है कि उनको दे दी जाएगी, जैसे ये किसी की जागीर है और वो उठा के एक राज्य से लेकर दूसरे राज्य को दे दी जाएगी। ऐसे लगता है मुगल जमाने के अंदर आप बैठे हुए हैं और अवाम जो है वो भेड़ बकरियां हैं। वो तो सिर्फ इस वक्त मुमकिन है ना क्योंकि मुस्लिम लीग नून जो है वो वफाक के अंदर हुकूमत बना के बैठी हुई है, चाहे वो 17 सीटों के ऊपर बना के बैठे हुए। तो इन दोनों के मफादात आपस में जुड़े हुए हैं। जितनी भी आपस में एक दूसरे के खिलाफ तकरीरें करेंगे, लेकिन ये अफोर्ड नहीं कर सकते एक दूसरे को गिराना। और ये पे दर पे जिस तरह से लेजिस्लेशन जो है वो करते हुए दिखाई दे रहे हैं। बट अब ऐसा साहब, अब मूविंग ऑन, ये एक जो तहरीक का हुआ है जिसका गुज़िश्ता रोज़ तक भी फवाद चौधरी साहब क्लेम कर रहे थे कि इब्तदाई उनको इनिशियल स्टेज पर ही काफ़ी इनकी कोशिशों को कामयाबियां हासिल हो रही हैं। आपने ट्वीट किया था चंद रोज़ कबल और आपने कहा था कि आपको सोशल मीडिया अखबारों के ज़रिए पता चला है कि आप किसी इमरान खान रिहाई तहरीक का हिस्सा हैं, जिसको आपने आके उसकी तरदीद की। आपने कहा वो जिस तहरीक की हवाला दिया जा रहा है आप उसके हिस्सा नहीं। आपको क्यों ट्वीट करनी पड़ी है? क्योंकि अलीना, उससे पहले जो है वो पहले व्हाट्सएप ग्रुपों के ऊपर मेरा नाम भी उसके अंदर आना शुरू हुआ, फिर वो टिकर में आना शुरू हुआ, और फिर टीवी की खबरों में आना शुरू हुआ, अखबार के अंदर छप गया। तो वो सब जो चल रहा था, तो मैंने कहा कि ये वजाहत कर दूं। उसका मतलब ये नहीं कि मैं किसी के खिलाफ वो ट्वीट की थी, लेकिन मैंने कहा कि कम से कम ये वजाहत हो जानी चाहिए कि मैं बहरहाल उसका हिस्सा नहीं हूं। जो उसके मकासद उन्होंने बयान किए हैं वो सब अच्छी बातें हैं, और अगर और क्या इसका मतलब, वही मेरा सवाल है कि क्या इसका ये भी मतलब ना समझा जाए कि आप किसी इमरान खान रिहाई तहरीक का हिस्सा नहीं भी बनना चाहते? आप बिल्कुल नजर आ सकते हैं फिर। नहीं, मैंने आप उसको अगर ट्वीट को पढ़े तो उसके अंदर बड़ा वाज़ेह तरीके से लिखा हुआ है कि जिस तहरीक का जिक्र हो रहा है मैं इसका हिस्सा नहीं हूं। और लेकिन अगर
خیر میں ایک انفرادی شخص ہوں، میرے طریق میں ہونے یا نہ ہونے سے کیا فرق پڑتا ہے. بٹ اسد لیکن صاحب اٹس اے ریلیز عمران خان کیمپین، وڈ یو ناٹ وانٹ ٹو بیکم اے پارٹ آف اٹ؟ ویل ڈپینڈس کہ وہ ریلیز عمران خان کیمپین جو ہے وہ کیا واقعی میں ایک ایسے طریقے سے کی جا رہی ہے جس سے نظر آتا ہے کہ عمران خان صاحب کی رہائی ہو سکتی ہے. میں نے پہلے بھی اس بات کی وضاحت کی ہے. دیکھیں اس وقت جو تحریک انصاف کے اندر لیڈرشپ بیٹھی ہوئی ہے، آپ ان کی کارکردگی کے اوپر سوال اٹھا سکتے ہیں، لیکن اس پہ تو کسی کو کوئی شک نہیں نا کہ وہ لوگ عمران خان کے نامزد لوگ ہیں، وہ عمران خان کے نمائندے وہ لوگ ہیں. تو اگر کوئی بھی تحریک چلنی ہے تو، اور چاہے وہ کوئی بھی شکل اختیار کرے، چاہے وہ مذاکرات کے ذریعے ہو، چاہے وہ سڑکوں پہ ہو، ہیز ٹو کم تو فرام دا کرنٹ لیڈرشپ آپ کہہ رہے ہیں. وہ عمران خان کے نامزد لوگوں نے لیڈ کرنی ہے. اب میں کہاں سے وہ بیگانی کی شادی میں عبداللہ دیوانہ، میں کہاں سے تو چلان یعنی مار کہ کے یہ جو ایفرٹس آپ سمجھتے ہیں فواد چودھری صاحب کے ایفرٹس جو ہیں وہ فیوٹائل ہیں، فیوٹائل ایفرٹس ہیں؟ نہیں، میں ان کے بارے میں نہیں کہہ رہا، میں اپنے بارے میں کہہ رہا ہوں کہ مجھے نہیں نظر آتا کہ اس موجودہ صورتحال کے اندر کیا مثبت میں کردار ادا کر سکتا ہوں. اگر کوئی مثبت کردار، میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں، اگر مجھے کوئی بتائے کہ کیا ہو سکتا ہے جس سے پاکستان میں سیاسی بحران ختم کیا جا سکتا ہے، جس سے عمران خان باہر آ، کیونکہ سیاسی بحران ختم نہیں ہو سکتا جب تک عمران خان اور تحریک انصاف کے ساتھ معاملات طے نہ ہوں. سب سے مقبول عوامی لیڈر ہیں، سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے، تو آپ ان کے ساتھ معاملات حل کریں گے تو آپ کا سیاسی بحران ختم ہوگا. اس کے اندر اگر کوئی سمجھتا ہے کہ کوئی واقعی میں کوئی مثبت کردار میں ادا کر سکتا ہوں، کوئی چھوٹا موٹا، تو ضرور کر لیں گے. پر اسد صاحب یہ آپ نے جس طرح سے ابھی کہا کہ فواد چودھری صاحب والی جو کیمپین بھی ہے، آپ کو لگتا ہے کہ اس کے مقاصد کچھ اور ہو سکتے ہیں؟ عمران خان صاحب کی رہائی تو ایک بہت ہی اینڈ گول ہوگا. نہیں، میں جو ہونا یہ سارا وقت تو شکوک و شبہات ہی نہیں ختم ہوتے، ہر ایک کے اوپر شک، ہر ایک. کچھ دنوں پہلے تک تو آپ کا نام بھی آ رہا تھا کہ آپ شاید کوئی مائنس عمران خان فارمولا کے لیے آپ بھی متحرک ہیں. اچھا یہ بتائیں، یہ لوگ جو ہیں، چلے میں آپ سے پوچھ لیتا ہوں، یہ لوگ ہیں کم عقل ہیں، کم ظرف ہیں، یا یہ بد دیانت ہیں اور جان کے تحریک انصاف کے سپورٹرز کے اندر بددلی پھیلانا چاہتے ہیں، پریشانی پھیلانا چاہتے ہیں؟ پھر مجھے کوئی بتائے کہ دو ہی طریقے، دو مختلف پہلو ہو سکتے ہیں مائنس عمران خان ہونے کے. ایک قانونی ہو سکتا ہے، تو قانونی طور پہ تو عمران خان آج تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہے، اور آج نہیں، 2 سال ہو گئے اس بات کو، شاید ان تک یہ خبر نہیں پہنچی. بیرسٹر گوہر جو ہیں وہ چیئرمین ہے اس کے تحریک انصاف کے. لیکن سیاسی طور پہ کیا کوئی ذی شعور آدمی یہ کہہ سکتا ہے کہ اس وقت بیرسٹر گوہر لیڈر ہیں تحریک انصاف کے؟ تحریک انصاف کا لیڈر سیاسی طور پہ عمران خان تھا. پارٹی لیڈرشپ تو خود بھی کہتی ہے ایکٹنگ چیئرمین ہے. عمران خان رہیں گے. سیاسی طور پہ جو اگر کوئی سمجھتا ہے کہ عمران خان کو تحریک انصاف سے نکالا جا سکتا ہے، تو وہ بالکل یا تو اس کو الف بے نہیں پتا پاکستان کی سیاست کی، یا وہ جان کے، دوبارہ میں یہ بولوں گا، یا وہ جان کے کسی مقصد کے تحت، کسی منفی مقصد کے تحت یہ بے چینی پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے. بٹ اسد صاحب جب معاملات سرفیس ہوتے ہیں کہ فواد چودھری صاحب، محمود مولوی صاحب، عمران اسماعیل صاحب اچانک سے اسپتال جا کے شاہ محمود قریشی صاحب سے ملاقات کرتے ہیں، لیڈرشپ کو بھی نہیں پتا ہوتا ہے، بعد میں ان کے حوالے سے بھی تنقید کی جاتی ہے کہ جی ان کو تو یہ تو بالکل ہی لائن تھے، تو اس سے پھر اخذ یہی کیا جاتا ہے. اور پھر جو زیر بحث گفتگو ہو رہی تھی وہ یہ تھی کہ ان کو کسی کے ایما پر یہ وہاں پر گئے ہیں. شاہ محمود قریشی صاحب کو شاید رضامند کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ وہ باہر آئیں اور ایک پیرل فرنٹ لائن لیڈرشپ کے طور پہ جو ہے وہ آ کے پارٹی کو سنبھالیں. یہ پہلی بات تو اس کا جواب تو وہ دیکھیے کہ کسی نے ان کو بھیجا تھا یا نہیں بھیجا تھا. لیکن چلے 1 منٹ کے لیے ہم فرض کر لیتے ہیں کہ انہوں نے بھیجا تھا. میرا آپ سے سوال ہے، آپ تحریک انصاف کو اور پاکستان کی سیاست کو دیکھتی ہیں، آپ کے خیال میں شاہ محمود قریشی باہر آ کے عمران خان کا ووٹ بینک لے سکتے ہیں؟ مطلب وہی بچوں، اس لیے میں بول رہا ہوں، پہلے میں مذاق اڑاتا تھا کہ یہ بچوں والی باتیں کرتے ہیں، یہ کم عقل ہیں، لیکن وہ اتنے تواتر سے یہ بار بار ہوتا ہے کہ مجھے اب یقین ہونا شروع ہو گیا ہے کہ یہ ایسے نہیں ہوتا. یہ کروایا جاتا ہے، یہ تحریک انصاف کو اور عمران خان کو نقصان پہنچانے کے لیے کروایا جاتا ہے، یہ بدلی بے چینی پھیلانے کے لیے کیا جاتا ہے، آپس میں لڑائیاں کروانے کے لیے کیا جاتا ہے. حالانکہ کسی کو بھی پتا ہے کہ یہ جو بات کر رہے ہیں کہ وہ شاہ محمود قریشی باہر آ جائیں گے تو وہ عمران خان سے پارٹی لے جائیں گے،
اللہ کا خدا کا خوف کرو. شاہ محمود سے جا کے پوچھ لیں, میرے خیال میں اس کا سب سے واضح اور کلیئر جواب تو شاہ محمود کے پاس ہوگا. اور کل عمران خان صاحب کی بھی جو گفتگو باہر آئی ہے وہ جیل سے ان کی بہن کے تھرو, اس میں تو عمران خان صاحب نے ساری ایک تو چارج جو ہے وہ محمود اچکزئی صاحب کو دے دیا ہے کہ جی مذاکرات کا ایک طرف تو وہ سمجھتے ہیں کہ فائدہ ہی نہیں ہے نہ انکمبنٹ سے اور نہ ہی اسٹیبلشمنٹ سے, اور وہ کہتے ہیں کہ محمود اچکزئی صاحب کے تھرو ہی جو کچھ ہونا ہے. لیکن وڈ یو سپورٹ کہ جو سیاسی ٹیمپریچرز ہیں اسد صاحب وہ اس وقت کم ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ ایک طرف ہمیں بتایا جا رہا ہے تھرو سینیٹر فیصل واوڈا صاحب کہ جی تیاری کر لی گئی ہے, اگر تو احتجاج کریں گے تو پھینٹا لگے گا, ٹی ایل پی کی طرح بین بھی لگایا جا سکتا ہے, سو کوئی روم نہیں دیا جا رہا ہے, مزید سختی ہے. دیکھیں ٹیمپریچر کم جو ہے اور جیسے جس کو میں کہتا ہوں کہ سیاسی بحران ختم کرنے کی ضرورت ہے, جب تک آپ سیاسی بحران ختم نہیں کریں گے پاکستان کامیابی سے آگے نہیں بڑھ سکتا, اس میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے نا. لیکن وہ سیاسی بحران جو آپ نے کم کرنا ہے وہ کرنا کس کے ساتھ ہے؟ یہ ٹیمپریچر اگر کم کرنا ہے تو اس میں فریقین کون ہیں؟ تو اس میں تو کوئی شک ہی نہیں نا کہ ایک طرف جو سب سے بڑا فریق ہے وہ تحریک انصاف ہے, وہ عمران خان ہے, اس میں تو کوئی شک نہیں نا. اگر ہمیں ٹیمپریچر کم کرنا ہے تو دونوں سائڈ پہ کرنا ہے نا. تو مجھے یہ بتائیں کہ عمران خان اور تحریک انصاف کو اس کو ٹیمپریچر کم کرنے کے لیے کیا آفر کی جا رہی ہے, سوائے ان کو دیوار پہ لگانے کے ساتھ اور کیا ہو رہا ہے ان کے ساتھ؟ ان کو تو مجبور کیا جا رہا ہے. آپ کو پتا ہے میں مذاکرات کا یہ تو اب لوگوں نے دوسروں نے بولنا شروع کیا, میں تو 2.5 سال سے یہ بات کر رہا ہوں. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ پچھلے 6-8 مہینے سے کیا تحریک انصاف کو بالکل دیوار سے لگانے کی کوشش نہیں کی گئی؟ کیا عمران خان کو بالکل دیوار کے ساتھ لگانے کی کوشش نہیں کی گئی؟ کیا ان کو مجبور نہیں کیا جا رہا ہے کہ جب تک تم کوئی بڑا ہنگامہ آرائی نہیں کرو گے, یا بڑا کوئی ہنگامہ آرائی اچھا لفظ نہیں ہے, احتجاج نہیں کرو گے, جب تک تم آ کے اپنے حق کے لیے لاکھوں لوگوں کو موبلائز نہیں کرو گے تو اس وقت تک ہم نے آپ سے بات ہی نہیں کرنی ہے. تو یہ ٹیمپریچر اگر آپ ڈاؤن کرنا چاہتے ہیں تو پہلا قدم تو یہ ہے نا کہ جس کے ساتھ آپ نے مل کے ٹیمپریچر ڈاؤن کرنا ہے اس سے بات کریں آپ. اور اس کے لیے آپ کو لگ رہا ہے وہ جو جیسے فواد چودھری صاحب سجیسٹ کر رہے تھے کہ بھئی وہ تو حکومت کے لحاظ سے کہتے ہیں ایک قدم وہ آگے لیں اور پی ٹی آئی بھی جو ہے وہ ایک قدم پیچھے لے, تو عمران خان صاحب کو اینڈ نوئنگ ہم ویری کلوزلی وہ ایک قدم پیچھے لینے کے لیے تیار ہوں گے؟ وہ تو مفروض ہے نا جی, پہلے حکومت اپنا پہلا قدم تو لے. ہم اس پہ منحصر ہوگا نا کہ وہ قدم کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ اتنی معنی خیز بات ہو کہ میں بھی آپ کو ٹیلی ویژن پہ آ کے کہوں کہ ہاں یار یہ تو حکومت نے واقعی میں بڑی معنی خیز بات کی ہے, تو اس کو تو تحریک انصاف کو سنجیدگی سے اس کے اوپر کوئی مثبت رد عمل کرنا چاہیے. اور اگر صرف ٹوپی ڈرامہ ہی ہونا ہے تو پھر اس پہ کیا مثبت اس کا ریئیکشن ہوگا؟ بٹ اسد صاحب الٹیمیٹلی وہ پھر بازگشت ہوتی ہے ڈیل کی اور کہ آفرز ہو رہی ہے. عمران خان صاحب تو آبویسلی انہوں نے اگر کرنا ہوتا وہ پہلے ہی کر دیتے, وہ اس طرح کے نیچر ہی نہیں رکھتے وہ اپنے موقف میں, اور مسلسل دن بدن ان کی موقف میں جو ہے وہ سختی اگریشن جو ہے وہ زیادہ نظر آ رہا ہے. سو کسی بھی ایک پوائنٹ پہ آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایک ایسا ماحول بن سکے گا کہ دونوں کے درمیان جو ہے اینڈ اینی ون ہو کین پلے دا رول آف اے کانڈوئٹ بٹوین اسٹیبلشمنٹ اینڈ عمران خان؟ اچھا, وہ کانڈیوٹ والا میرے خیال میں اتنی کوئی اہم چیز نہیں کہ کانڈیوٹ کون ہوتا ہے. اصل بات تو یہ ہے کہ جو براہ راست فریقین ہیں ان کی کیا سوچ ہوگی, ان کی کیا حکمت عملی ہوگی. دیکھیں میں اس لیے یقین رکھتا ہوں کہ کوئی نہ کوئی اس کے اندر کبھی نہ کبھی, یہ نہیں میں بتا سکتا کب, کوئی نہ کوئی حل اس کے اندر نکلے گا. وہ اس کی وجہ یہ ہے کہ مجھے تو بڑا واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ دونوں فریقین, چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا وہ تحریک انصاف اور عمران خان ہو, دونوں کے یہ فائدے کے اندر ہے کہ اگر ان کی آپس کے جو مسائل ہیں ان کو ختم کیا جا سکے آئین اور قانون کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے, وہ مقدم ہے. اس کے علاوہ تفصیل جو ہے اس سے کوئی اتنا وہ خاص فرق نہیں پڑتا. اور ظاہر ہے عمران خان صاحب کا ایک موقف ہے اور ان کی کچھ ریڈ لائنز ہیں جس کو وہ کبھی کراس نہیں کریں گے. سو کیا یہ ممکن ہے؟ جی میرے خیال میں یہ ممکن ہے. کیا ابھی فوری طور پہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے؟ ہمیں نہیں نظر آ رہا, لیکن فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ شاید کچھ ہو رہا ہے. بڑی اچھی بات ہے, اگر واقعی میں ہو رہا ہے تو بہت اچھی بات ہے. اور لیکن اس بات سے اسد صاحب یہ لاسٹ کویسچن, جو موجودہ لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی وہ اتنی خائف کیوں ہے؟ اب آپ نے تو آؤٹ رائٹلی اس بات کو ریجیکٹ کر دیا کہ آپ یو آر ناٹ پارٹ آف اینی کیمپین, لیکن آپ کا نام بھی لے رہے ہیں, وہ انفارمیشن سیکرٹری ہیں پی ٹی آئی کے شیخ وقاص صاحب, پلیز الاؤ می ٹو یوز دس ورڈ, وہ تو بزدل تک کہہ رہے ہیں کہ جی, اور آپ کے نام کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگ تو مشکل وقت میں عمران خان کو چھوڑ کے چلے گئے تھے. بالکل ٹھیک ہے, ان سے بولیں کہ پاکستان کا اس وقت مرکزی سیاسی مسئلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان 2 سال سے زیادہ ہو گئے جیل میں بیٹھے. پاکستان کا مرکزی مسئلہ جو ہے اگر اسد عمر کے بارے میں برا بھلا کہنے سے حل ہو سکتا ہے, بڑے شوق سے ایک دفعہ نہیں 10 دفعہ بولے, مجھے جو مرضی بولنا ہے بولے, لیکن کوئی ایسی حکمت عملی لے کے آئے جس سے عمران خان کی اور تحریک انصاف کی مشکلات کم ہو سکیں,
इमरान खान है, शाह महमूद कुरैशी हैं, यास्मीन राशिद हैं, एजाज चौधरी हैं, उमर चीमा हैं, मियां महमूद रशीद हैं, और हजारों वर्कर्स हैं जो आज भी तकलीफ से गुजर रहे हैं। उनकी मुश्किलात खत्म करना जो है वो सियासी तरजीह है। अगर असद उमर आपके ख्याल में अच्छा बंदा नहीं है तो बड़ी अच्छी बात है यार। So in other words, you're saying कि मौजूदा लीडरशिप नहीं डिलीवर कर अलीना, सकी। मैं कहने वाला था आप आजाद मिल्क के आजाद शहरी हैं, लेकिन फिर मैं रुक गया, मैंने कहा ये थोड़ी ज्यादती हो जाएगी अगर मैं आजाद शहरी। बिल्कुल, थैंक यू सो मच असद साहब, बहुत शुक्रिया आपका, आपके वक्त का। थैंक यू फॉर जॉइनिंग अस। साबिक वफाकी असद उमर साहब इस वक्त हमसे गुफ्तगू कर रहे थे, जिन्होंने बिल्कुल वो ये परसिस्टेंटली इस बात को रिटेरेट करते हैं कि इमरान खान साहब जिन चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं, जिन मुश्किलात का सामना कर रहे हैं, उनको हल होने की ज़रूरत थी, उनकी रिहाई को भी मुमकिन बनने की ज़रूरत थी। 2-2.5 साल से मौजूदा लीडरशिप से भी ये सवाल आयद होता है कि आखिर, और जो तनकीद की जाती है दीगर सेगमेंट्स की भी तरफ से, कि वो आखिर क्या कर रहे हैं कि जिसकी वजह से इमरान खान साहब रिहाई से और उस अहदाफ से इवन पीटीआई बहुत दूर चली जा चुकी है। जेल्ड क़यादत है जो कि अपने रिजर्वेशंस, अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करती है, और ऐसे में जिस किस्म की हमें स्पेकुलेशंस भी नज़र आ रही हैं, असद उमर साहब ने बहरहाल उनको आज फिर जो है वो रिजेक्ट किया है कि वो ही इज़ नॉट पार्ट ऑफ एनी कैंपेन, लेकिन टेम्परेचर्स को बिल्कुल नीचे जाने की ज़रूरत है, और फ्लेक्सिबिलिटी का मुज़ाहरा और जो एक कदम आगे लेना है वो हुकूमतों का काम होता है। हुकूमत पहल करे और मामलात को ज़ाहिर है बेहतरी की तरफ लेकर जाएंगे। तो तभी आज असद उमर साहब ने जिस ट्वीट का भी अपने हवाला दिया, एक्सपोर्ट्स भी डाउन हैं, इम्पोर्ट्स बढ़ रही हैं, एग्रीकल्चर भी ट्रबल में है, और जिस किस्म की मैन्युफैक्चरिंग का भी क्राइसिस है, तमाम चीज़ें सामने, और फिर भी हमें बताया जाता है कि मईशत बहुत डिलीवर कर रही है, स्टेबल हो रही है, आवाम को उसके समरात में असर हो रहे हैं। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रही।